बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथियों। मैं सब दोस्तों को, सब लीडर्स को और ख़ास करके मियाँ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनने ये बिलावल भुट्टो जरदारी हमारे चेयरमैन की दावत पे आने का फैसला किया और साथ मिल के बैठे हैं। मैं मियाँ साहब की सेहत की भी दुआ करता हूँ और उनको खुशामदीद भी कहता हूँ। इंशाअल्लाह उनकी सेहत जल्द बेहतर हो जाएगी और वो हम सब में होंगे, और फिर उस उस वक़्त इंशाअल्लाह तब तक अल्लाह उनको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। ये मेरी आवाज़ एपीसी आ रही है? जी आ रही है, आवाज़ आ रही है मेरे से। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। ये एपीसी मेरी नज़र में बहुत पहले होनी चाहिए थी। शायद मैं अगर जेलों में मौलाना साहब ने नहीं भेजा होता और शायद में होता तो आ जाता पहले, मगर क्या करें। मौलाना साहब का काम ये है कि किसी को आसरा दे के उसको कहना चल में आ रहे हैं, समझे। तो दोस्तों, इस एपीसी के कामयाबी का जो सेहरा है वो आप सबके नज़र है। और ये आप देखें कि आपके एपीसी के खिलाफ जो चगलियाँ कर रही है हुकूमत, जो हथकंडे इस्तेमाल कर रही है हुकूमत, यही आपकी कामयाबी है। ये क्या बात है कि मियाँ साहब को वो टीवी में लाइव नहीं दिखा सकते, जनरल मुशर्रफ को दिखा सकते हैं। मेरा इंटरव्यू बैन किया जा सकता है पार्लियामेंट से, पर वो एक डिक्टेटर जो भागा हुआ है शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के इल्ज़ाम में, उसका इंटरव्यू दिखाते हैं। वो इनके लिए नापाक नहीं है। हम जमहूरियत में यकीन रखने वाले सब नापाक हैं। तो दोस्तों, ये हालात आज के हैं, मगर हमें पैमरा की ज़रूरत नहीं है। हमें लोगों से लोगों को पता है, लोग हमें सुन रहे हैं और सुनते रहेंगे, चाहे ये कितना भी हमें ज़रगोब न करें, कितना भी है हमें बंद करने की कोशिश करें। जब से हम सियासत में हैं, हमने कभी ये आलम नहीं देखा कि इतनी टीवी पे बैंड हो, और जिस तरह एक सीईओ को जेल में डाला हुआ है, एक टीवी को बैन किया हुआ है 24 को पंजाब से, लाहौर से। तो ये सब इनकी कमजोरियों की निशानियां हैं। हम इसको इनकी कामयाबियां नहीं समझते, और ये चाहे कुछ भी समझें या करें, हमें इनकी ये कमजोरियां नजर आ रही हैं। आजकल की मीडिया को बैन करना और बैन रखना तकरीबन इम्पॉसिबल है। नेट पे आजकल बलूचिस्तान का बच्चा भी जो है वो फोन पे बात करता है अपने दिल की। केपी का भी करता है, सिंध का भी करता है, और पंजाब का, साउथ का, हर जगह का करता है। गिलगित बल्तिस्तान का भी करता है, और उसको कोई रोक नहीं सकता। और भी मुझे और भी खुशी है कि आज हमारी बेटी मरियम बीबी भी यहाँ हैं। उनको भी मैं वेलकम करता हूँ। वो हमारी बेटी हैं, मियाँ साहब की बेटी हैं, कौम की बेटी हैं। हम ने देखा है कि उनने क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं, और हम समझ सकते हैं, इसलिए कि मेरी खुद बहन जेल गई हैं, मेरी बीबी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जेल गई थी। तो मैं समझ सकता हूँ कि इन दरिंदों ने उनके साथ कितनी तकलीफ के साथ उनने गुजारा होगा। मगर मैं उनको भी सलाम भी करता हूँ, मरियम बीबी को, और उनको कहता हूँ कि हम साथ हैं आपके। इंशाल्लाह हम आपकी आवाज़ उठाते रहेंगे, हम आपका कॉज जो है उस पर लड़ते रहेंगे, और आप भी हमारी कॉज पे लड़ती रहेंगी, इसका मुझे यकीन है। ये हमारी कोई पहली एपीसी नहीं है। 1996 में भी, 2006 में भी बीबी साहिबा ने सऊदी अरेबिया जाके मियाँ साहब के साथ एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था। उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से हमने एक हम आहंगी मिलाई थी, बनाई थी,
جس میں ہم نے مشرف کو بھی گھر بھیجا اور ساتھ ساتھ ہم نے 18th امینڈمنٹ بھی پاس کی. 18th امینڈمنٹ ہم نے ایک دیوار بنائی ہے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے گرد تاکہ کوئی میلی آنکھ رکھنے والا اندر سے یا باہر سے پاکستان کو کمزور نہ کر سکے. مگر افسوس یہ جو نہ سمجھ ہیں، جو سیاسی بونے ہیں، جن کو سیاست کا پتہ نہیں، سلیکٹڈ پرائم منسٹر کی سوچ ایک سمجھو کہ میجر کی سوچ ہے اور کسی کی سوچ نہیں ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ ہماری 73 سے سید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے ولی خان سے لے کے مولانا مودودی سے لے کے اس زمانے کے لیڈروں سے وہ زیادہ ہوشیار ہیں، اور ان سب نے مل کے 73 کا کانسٹیٹیوشن بنایا تھا، اور ان کے ہی نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہم نے 18th امینڈمنٹ بنائی ہے. تو میرے دوستو، مجھے خیال ہے، میرے بھائیوں، مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ اس تقریر کے بعد اور اس APSC کے بعد پہلا بندہ میں ہی جیل میں ہوں گا، مگر مولانا صاحب سے ریکویسٹ ہے کبھی ملاقات پہ تو آئیے گا، سمجھے؟ تو اس ملاقات کا مجھے انتظار بھی رہے گا. ہم نے شروع سے اس مینیپولیشن کے خلاف، اس جعلی مینڈیٹ کے خلاف، اور میرا خیال ہے بلاول پہلا ہمارا چیئرمین تھا جس نے پہلے دن کہا کہ یہ پرائم منسٹر سلیکٹ ہے. ہم نے کوشش کی 2 سال کہ کسی طریقے سے جمہوریت بچے، مگر مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کوئی جمہوری اداروں کو بحال کرنے کا ارادہ ہے. میری یہ آپ دوستوں کو ہدایت ہوگی اور عرض ہوگی کہ آپ اس APC میں کوئی لائحہ عمل طے کر لیں، ایسا لائحہ عمل طے کر کے ہمیں دیں کہ ہم آگے چل کے اس سے جمہوریت کو مضبوط کر سکیں اور جمہوریت کو آگے بڑھا سکیں. اس لیے کہ پہلی بنیاد جمہوریت ہے، ہر چیز کی پہلی بنیاد ملکوں کی جمہوریت ہوتی ہے، اس کے بعد پراسپیرٹی ہوگی، اس کے بعد آپ جا کے کوئی اور کام کریں گے. مگر یہ اوپر سے آ کے اور نیچے سمجھتے ہیں کہ ہم نے جمہوریت کر دی، یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے. اس طرح ملک نہیں چلتے. ہم بلوچوں کے کاز کے لیے بھی اپنی آواز بلند کرتے ہیں اور پاکستان کے فریم ورک میں، اور دوسری قوموں کے لیے بھی، دوستوں کے لیے بھی. 18th امینڈمنٹ میں سب سے زیادہ اگر حصہ ملتا ہے تو پنجاب کو ملتا ہے. ہم پنجاب کے ساتھ بھی ہیں، ہم ساؤتھ پنجاب کے ساتھ بھی ہیں، ہم پورے پاکستان کے ساتھ مل کے حکومت شیئر کر کے، اپنے سوچیں شیئر کر کے اور پھر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. میں نے ہمیشہ دوستوں کو اپنی جگہ پہ اپنے سے زیادہ ترجیح دی ہے، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ دوستوں کا اٹھنا، ہم سے بیٹھنا، ہمیں بتانا، ہمیں ایڈوائز کرنا ہمیں قبول ہے. یہ جمہوریتی طاقتوں کا، باقی طاقتوں کے خلاف میں ہمیشہ. مجھے ایک جو میرے سے پہلے تھا تخت نشین، اس تخت پہ وہ کہتا تھا کہ آپ نے فارن آفس سے پوچھ لیا ہے؟ میں اسے کہتا تھا نہیں سر، میں نے فارن آفس کو بتا دیا ہے، ان کو میں نے انفارم کر دیا ہے. تو یہ سوچ نہیں سکتے اس زمانے کے جو حالات تھے، اس زمانے میں جتنی ایشوز تھے، اس زمانے میں جو جنگیں لڑی جا رہی تھی. خیر، یہ تو بہت بڑی بحث ہے اور لمبی بحث ہے. آپ بہت دوست آئے ہوئے ہیں، تو میں صرف ایک شاعر کی چھوٹی سی شاعری سے اس کا اختتام کروں گا. میری داستان حسرت وہ سن سن کے روئے، میرے آزمانے والے مجھ کو آزما کے روئے. یہ میرا میسج ہے پاکستان کی عوام کے لیے، اور انشاءاللہ ہم صرف حکومت گرانے نہیں آئے ہیں، نہ ملے ہیں. ہم اس حکومت کو نکال کے اور جمہوریت بحال کر کے رہیں گے. ہم نے پاکستان بچانا ہے، ہم نے اس آفت سے، اس مشکل سے، ان بے رکیوں سے پاکستان بچانا ہے، اور انشاءاللہ فیض کی آواز میں ہم جیتیں گے، انشاءاللہ. اللہ حافظ.